हाय जी, वेलकम है आपका हाउ टू रिलैक्स हिंदी में। आज एक और नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ आपके सामने हाज़िर हैं। आज जो आपको मैं राज बताने लगा हूँ, अगर आपकी ज़िंदगी के अंदर किसी भी किस्म के मसाइल हैं और आप मुख्तलिफ़ किस्म के एक्सरसाइजेस कर के मेडिटेशंस करके लेकिन आपको सफलता नहीं मिली, आप प्रॉब्लम्स में फंसे हुए हैं, चाहे वो एंजाइटी हो सकती है, डिप्रेशन हो सकता है, इसके अलावा दीगर मेंटल हेल्थ से मुतल्लिक जितने भी प्रॉब्लम्स हो सकते हैं, उनका इलाज आपको एक बड़े ही शॉर्ट अमल के अंदर मिलेगा, एक बहुत ही छोटे मेडिटेशन की एक्सरसाइज में मिलेगा। इसके लिए आपको ये वीडियो पूरी देखनी होगी और जो मैं इसमें बताऊंगा, जिस तरीके से आपने ये एक्सरसाइज करनी है उसको जांचना होगा। देखिए जी, मुख्तलिफ़ मज़ाहिब के अंदर मुख्तलिफ़ तरीक़ेकार हैं इंसान की रहनुमाई के लिए और इंसान को सेहत और तंदुरुस्त रखने के लिए और उसको ज़हनी तौर पर बाशऊर रखने के लिए। दुनिया के तमाम मज़ाहिब के अंदर इंसानों को ज़िंदगी गुजारने का तरीका बताया गया है। इसी तरह इस्लाम के अंदर जो तरीक़ेकार बताए गए हैं वो ज़िंदगी के लिए आज साइंस ये बता रही है कि वो बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव हैं, जिसके अंदर एक छोटी सी आपने देखी होगी, जो लोग अगर कोई गैर मुस्लिम हमें देख रहे हैं, कि जब भी मुसलमान एक काम करने लगता है तो उसके अंदर या वो किसी बात का आगाज़ करने लगता है तो सबसे पहले उनकी जो ज़बान से अल्फाज निकलते हैं वो हैं आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, और फिर उसके बाद वो पढ़ता है बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज ये सिर्फ़ एक मुसलमानों के अल्फाज नहीं हैं या ये एक कोई बात नहीं है जो कि गैर मज़हब को भी समझ ना आए, लेकिन जो अगर मुस्लिम हमारे साथ, जो मेरे दोस्त हैं, जो मेरे भाई हैं, जो इस वक्त मेरे साथ इन टच है, आज आपको मैं राज बताने लगा हूँ, वो राज बताने लगा हूँ जिसको पाकर आप अपनी ज़िंदगी के लातादाद मसाइल का हल इन दो आयात के ज़रिए निकाल सकते हैं। समझना ये होगा कि इसके अंदर राज क्या है, इसके अंदर कैफियत क्या है, कि जिसके ज़रिए ये एक्सरसाइज मैंने आपको रेफ़र करता हूँ। देखिए जी, जब हम कोई भी चीज़ अमल कर रहे होते हैं, कोई भी मेडिटेशन कर रहे होते हैं, एक्सरसाइज कर रहे होते हैं, जब तक हम उससे अवेयर ना हों तो हम पर उसका असर नहीं होता। इसी तरह जब हम आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ते हैं तो सिर्फ़ पढ़ लेना काफ़ी नहीं होता, इसको समझना होता है। जब हम आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ते हैं तो उस वक्त इसका मतलब ये होता है कि हम दुनिया से, कायनात के अंदर इस वक्त जो आपके गिर्द बैड एनर्जीज़ हैं, अपने रब को, ईश्वर को, अल्लाह को हम ये कह रहे हैं कि ऐ मेरे रब, मैं पनाह मांगता हूँ तेरी, किससे? शैतान मरदूद से। अब शैतान आप उसे मजहबी वे में कह सकते हैं और दुनिया के तमाम मज़ाहिब में कॉन्सेप्ट है। अगर कोई नहीं मानता तो ये ज़रूर रखिए कि दुनिया के अंदर बैड एनर्जीज़ आपके गिर्द होती हैं, आप पनाह मांग रहे हैं कि ये बैड एनर्जीज़ आपसे दूर हो जाएं। और यही चीज़ की मेडिटेशन आपने जब रोज़ सुबह उठते ही अगर आप आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम कहकर कोई भी काम शुरू करेंगे तो उसमें आपके गिर्द से बैड एनर्जीज़ निकल जाएंगी। अब जो किसी और मज़हब से ताल्लुक़ रखते हैं तो वो कहते हैं जी हम कैसे इसका, ये तो कुरानी आयत है। जनाब, ये मत सुनिए, देखिए कि कौन कह रहा है, समझिए कि वो क्या कह रहा है। इससे, क्योंकि ये रिसाइट होती है पूरी दुनिया के अंदर यही वर्डिंग, तो इसका एक नेचुरल असर पाया जाता है। जो भी दुनिया में ज़्यादा काम किया जाता है उसका इफ़ेक्ट पूरी की पूरी
دنیا کے اندر پڑتا ہے، وقت موجود پر پڑتا ہے، پاور آف ناؤ آپ کو ملتی ہے۔ اگر پاور آف ناؤ کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو آئی بٹن پہ میں ایک ویڈیو لگا دوں گا، وہ ضرور دیکھیے گا۔ پاور آف امیجینیشن ہے یہ امیجینیشن کی پاور ہے جو دنیا کے اندر لاتعداد لوگ امیجینیشن کر رہے ہیں۔ تو امیجینیشن کے بارے میں جاننے کے لیے، پاور آف امیجینیشن کے بارے میں جاننے کے لیے پھر میں آئی بٹن کے اندر ویڈیو لگا لوں گا، وہ ضرور دیکھیے گا۔ تو یہ امیجینیشن کی پاور ہوگی جو آپ کو دوسروں کے ساتھ جوڑے گی، اور یہ جب ساری طاقت ملتی ہے تو اس کے بعد آپ کے گرد جو آپ الفاظ ادا کر رہے ہوتے ہیں، اس الفاظ کا اثر آپ کی روح پر، آپ کے جسم پر پڑتا ہے۔ ہم نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ کر بیڈ انرجیز کو باہر نکال دیا، ان سے پناہ لے لی۔ ہر مذہب کا انسان اسے پڑھ سکتا ہے، میں گارنٹی دیتا ہوں آپ کو۔ اس کے بعد آیت ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع ہے اللہ کے نام سے جو رحمان بھی ہے اور رحیم بھی ہے۔ اب لا تعداد لوگوں نے یہ سنا ہوگا اور ہم مسلم اس کو پریکٹس کرتے ہیں۔ مقصد کیا ہے؟ یہاں پر ابتدا ہے اللہ کے اسم سے، یعنی اللہ کا اسم پوری کائنات کے اندر کوئی کسی نام سے پکارتا ہے، اور حدیث کے اندر بھی یہ بتایا جاتا ہے کہ میں ہوں جو جس کا کوئی نام نہیں، یعنی مجھے ہر زبان میں لوگ پکارتے ہیں، اور اللہ کے 99 نام قرآن شریف میں ہے، اور لاتعداد نام ہو سکتے ہیں کیونکہ وہ ناموں سے بلند ترین ہے، وہ اس کی ہستی کو کہیں پر مخصوص نہیں کیا جا سکتا۔ تو جب بھی آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں گے تو آپ نے اپنے رب کے نام سے کام کو شروع کیا، آپ نے اپنے کریٹر کے نام سے کام کو شروع کیا۔ تو جو کریٹر نے یہ دنیا بنائی ہے، یہ نیچر بنائی ہے، جب آپ کریٹر کا نام، ایشور اللہ کا نام اپنی زبان پر لے کے آتے ہیں کہ میں تیرے نام سے شروع کر رہا ہوں، تو اس نام والے نے آپ کے اوپر برکت نازل کرنی ہے، اور اس برکت سے اور اس انرجی سے جو آپ وہاں پر مانگ رہے ہیں نیچر سے، اللہ سے، کہ ابتدا کرتا ہوں میں اللہ کے نام سے کہ جو رحمان بھی ہے اور رحیم بھی ہے۔ رحمان کون ہے؟ کہ جو دنیا پہ رحم کرے۔ رحیم کون ہے؟ جو ہماری آؤٹر ورلڈ میں رحم کرے۔ جب اس دنیا سے رابطہ منقطع ہو جائے گا تو اس وقت جو ہماری غلطیاں کوتاہیاں ہوں گی تو اس وقت وہ رحیم بن کر ہمیں معافی دے گا۔ تو یہ میں نے آج آپ کو جو دو آیات بتائی ہیں، ان کو اپنی میڈیٹیشن ایکسرسائز سمجھیے، روز جب بھی کوئی کام کیجیے، اور خاص طور پر جب آپ صبح اٹھتے ہیں تو یہ ضرور آنکھیں کھولتے ہوئے آپ کا ورد ہونا چاہیے، اور جب آپ سوئیں تو کمپلیٹ یہی آپ دو آیات یا دو میں نے جو آپ کو ایکسرسائزز بتائی ہیں، اس کے اوپر غور کیجئے گا، سمجھیے گا۔ میں یہ آپ کو گارنٹی دیتا ہوں کہ ان 40 دنوں میں اگر آپ یہ پڑھا، آپ اپنی زندگی کے اندر بہت بڑا چینج دیکھیں گے، اور 40 دن کے بعد آپ خود مجھے کامنٹ کر کے بتائیں گے کہ کیسر عباس صاحب جو بات آپ نے بتائی اس نے ہماری زندگیاں تبدیل کر دی ہیں۔ تو ہم چاہتے ہیں کہ آپ اپنی زندگیاں تبدیل کریں۔ اب تک اس ویڈیو کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں تو اس ویڈیو کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، کامنٹ کیجئے اور سبسکرائب کیجئے۔